बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 24 आपसे शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 41 से 42 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत हक़ को ना छुपाने से मुतल्लिक़ हैं, जिनमें हक़ को छुपाने पर तंबीह मौजूद है। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 40 तक की ट्रांसलेशन और इंटरप्रिटेशन छोटे छोटे लेक्चर्स में कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि साबका जितने भी लेक्चर्स हैं तरतीब से यूट्यूब पर मौजूद हैं, आप वो सुन लीजिए ताकि कुरान मजीद को समझने में आसानी हो। तो अब आइए आयत नंबर 41 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम वला तकूनू अव्वल काफ़िरिन बिह वला तश्तरू बिआयाती समनन क़लीला व इय्याय फत्तक़ून। तर्जमा। और मैंने जो किताब भेजी है इस पर ईमान लाओ, ये उस किताब की तायद में है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी, लिहाजा सबसे पहले तुम ही इसके मुनकर न बन जाओ। थोड़ी कीमत पर मेरी आयत को न बेचो और मेरे गज़ब से बचो। इस आयत मुबारक में यहूदियों को कुरान पर ईमान लाने, हक़ को ना छुपाने और दुनियावी फ़ायदे के लिए अल्लाह की आयत को ना बेचने की नसीहत की गई है। मामला दरअसल ये था कि यहूदियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक और कुरान की हकीकत को जान तो लिया था, मज़ीद ये कि अल्लाह ताला भी इनको बावर करा रहे हैं कि ये किताब उस किताब की तायद में है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद है। इसी आयत मुबारक में फरमान मुबारक है वला तकूनू अव्वल काफ़िरिन बिह, लिहाजा सबसे पहले तुम ही इसके मुनकर न बन जाओ। ये खिताब यहूदियों से है और उनसे कहा जा रहा है कि तुम तो हकीकत को जानते हो और इस मामले को तुम्हें अच्छी तरह इल्म है। तौरात में इस हकीकत के बारे में इल्म मौजूद है, लिहाजा तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं है कि तुम जानने के बावजूद तुम ही सबसे पहले इसका इनकार करने वाले बनो। इसी आयत का आखिरी लफ्ज़ वला तश्तरू बि आयाती समनन क़लीला, थोड़ी कीमत पर मेरी आयत को न बेच डालो। जहाँ तक थोड़ी कीमत की बात की गई है, इससे मुराद दुनियावी फ़ायदे हैं जिनकी खातिर ये लोग अल्लाह के अहकाम और उसकी हिदायत को रद्द कर रहे थे। हक़ फ़रोशी के मुआवजे में खा इंसान दुनिया भर की दौलत ले ले, बहरहाल वो थोड़ी कीमत ही है, क्योंकि हक़ यकीनन इससे पेश बहा और कीमती चीज़ है। इसी आयत में अगला लफ्ज़ है व इय्याय फत्तक़ून, और मेरे गज़ब से बचो। अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारक में उनको नसीहत करने के बाद उनको वार्निंग दी है कि मेरे गज़ब से बचो। इससे मुराद ये है कि जब कोई शख्स मामले की हकीकत को जान लेता है तो उस पर फ़र्ज़ हो जाता है कि वो मामले की हकीकत के मुताल्लिक़ ठीक ठीक बात करे। यही उसूल इस आयत में भी मेंशन है कि यहूदियों को जब मामले की हकीकत का इल्म हो चुका था तो वो क्यों इनकारी हो रहे थे, लिहाजा अल्लाह ताला ने इनको वार्निंग दी है कि मेरे गज़ब से बचो। आयत नंबर 42 की तरफ चलते हैं। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून। तर्जमा। बातिल का रंग चढ़ाकर हक़ को मुश्तबे न बनाओ और ना जानते बूझते हक़ को छुपाने की कोशिश करो। इस आयत को समझने के लिए ये बात पेश नज़र रहनी चाहिए कि अहले अरब आम तौर पर नाख़्वानदा या अनपढ़ लोग थे। उनके मुकाबले में यहूदियों के अंदर वैसे भी तालीम का चर्चा ज़्यादा था और इनफरादी तौर पर इनमें ऐसे ऐसे जलीलुल क़द्र आलिम पाए जाते थे जिनकी शोहरत अरब के बाहर तक पहुँची हुई थी। इसी वजह से अरबों पर यहूदियों का इल्मी रोब बहुत ज़्यादा था। फिर उनके उलमा और मशाइख ने अपनी मजहबी दरबारों की ज़ाहिरी शान व शौकत जमा कर और अपनी झाड़ फूँक और तावीज़ गंडू का कारोबार भी चलाकर इस रोब को और भी ज़्यादा गहरा और वसी कर दिया था।
خصوصیت کے ساتھ اہل مدینہ ان سے بے حد مرعوب تھے، کیونکہ ان کے پاس بڑے بڑے یہودی قبائل آباد تھے۔ دن رات ان سے میل جول تھا، اور اس میل جول میں وہ ان سے اسی طرح شدت کے ساتھ متاثر تھے جس طرح ایک ان پڑھ آدمی زیادہ تعلیم یافتہ، زیادہ متمدن اور زیادہ نمایاں مذہبی شخصیت رکھنے والے ہمسایوں سے متاثر ہوا کرتا ہے۔ ان حالات میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو نبی کی حیثیت سے پیش کیا اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دینی شروع کی، تو قدرتی بات تھی کہ ان پڑھ عرب اہل کتاب یہودیوں سے جا کر پوچھتے کہ آپ لوگ بھی ایک نبی کے پیروکار ہو اور ایک کتاب کو مانتے ہو، آپ ہمیں بتائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے اندر نبوت کا دعویٰ لے کر اٹھے ہیں، ان کے متعلق اور ان کی تعلیم کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ چنانچہ یہ سوال مکہ کے لوگوں نے بھی یہودیوں سے بارہا کیا، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے کر گئے تو یہاں بھی بکثرت لوگ یہودی علماء کے پاس جا کر یہی بات پوچھتے تھے، مگر ان علماء نے کبھی لوگوں کو صحیح بات نہ بتائی۔ ان کے لیے یہ کہنا تو مشکل تھا کہ وہ توحید جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے ہیں غلط ہے، نعوذ باللہ، یا انبیاء اور کتب آسمانی اور ملائکہ اور آخرت کے بارے میں جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں اس میں کوئی غلطی ہے، یا وہ اخلاقی اصول جن کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے ان میں کوئی غلط چیز ہے، نعوذ باللہ۔ لیکن وہ صاف صاف اس حقیقت کا اعتراف کرنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے کہ وہ صحیح ہے، لہذا وہ نہ تو سچائی کی کھلی تردید کرتے تھے اور نہ سیدھی طرح اس سچائی کو مان لینے پر آمادہ تھے۔ ان دونوں راستوں کے درمیان انہوں نے ایک نیا طریقہ نکالا۔ یہ نیا طریقہ کیا تھا؟ یہودیوں کا یہ طریقہ اس نوعیت کا تھا کہ جو سائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان کے پاس سوال لے کر آتا تاکہ وہ حقیقت جان سکے، یہ یہودی اس سائل کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کے خلاف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے خلاف کوئی نہ کوئی وسوسہ یا ڈاؤٹ ڈال دیتے تھے، اور اس بنیاد پر کوئی الزام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر چسپاں کر دیتے تھے اور کوئی ایسا شوشہ چھوڑتے تھے جس سے لوگ شکوک و شبہات میں پڑ جائیں اور طرح طرح کی الجھن میں ڈالنے والے سوالات چھیڑ دیں، تاکہ لوگ ان میں خود بھی الجھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے فالوورز کو بھی الجھانے کی کوشش کریں۔ ان کا یہی رویہ تھا جس کی بنا پر ان سے فرمایا جا رہا ہے کہ حق پر باطل کے پردے نہ ڈالو، اپنے جھوٹے پروپیگنڈے اور شریرانہ شبہات اعتراضات سے حق کو دبانے اور چھپانے کی کوشش نہ کرو، اور حق اور باطل کو خلط ملط یا مکس کر کے دنیا کو دھوکہ نہ دو۔ الحمدللہ لیکچر نمبر 24 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 41 42 کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 43 سے انٹرپریٹیشن اور ٹرانسلیشن لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔